औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुदरत का एक अजब तमाशा है। सैयारों और सितारों की चाल और रफ्तार से लेकर एक मामूली सी हकीर चींटी तक हर शय अपने अंदर एक पैगाम रखती है। हर शय में एक इशारा, एक इस्तारा, एक अलामत है। और हम सबका अलमिया जिंदगी में ये हुआ करता है कि सफर हमारा जमीन का है, लेकिन हुक्म आसमानों का। जहां भी जाए आसमान तो सर पे रहता है, फैसला करता है आसमान, बल्कि रहता नहीं, शायद सर पे सवार रहता है। हम चलते चलते रुक जाते हैं, और कभी चल रहे होते हैं तो रास्ता रुक जाता है। गर्दिश अफलाक, हमें आसमान से कोई नहीं बचा सकता। हम अपनी जिंदगी में अक्सर सोचते वक्त आसमानों की तरफ देखते हैं, उसी तरफ देखकर हम दुआएं करते हैं, चांद तलाश करते हैं, सूरज को देखते हैं, सितारे ढूंढते हैं, बारिशों का इंतजार करते हैं, बादल देखते हैं, हवाएं चल रही हैं, गर्मी से शराबोर होते हैं तो फिर आसमान की तरफ देखते हैं, बर्फबारियों का नजारा करते हैं, कौज़ो कज़ा देखते हैं। कभी ये सोचते हैं कि हम तो अंधेरों में खो गए हैं और वो रोशनी के खजाने लिए बैठा है आसमान। हमारे पास सिर्फ एक टिमटिमाता हुआ चिराग, एक दिया, और उस वसी आसमान पर सूरज, चांद, सितारे, अंधेरा, रोशनी, दिन, रात, हवा, बारिश, ये सब तो उसके पास है। हुक्म भी, फैसले भी। जमीन ने शायद हमारे पैर पकड़ रखे, और आसमान हमें चौबक मारता रहता है हर रोज किसी ना किसी सूरत में। बारिशें हो, हवा हो, मौसम हो, धूप हो, सर्दी हो, हम आसमानों को अपनी जिंदगी में अपना मुकद्दर साज समझ बैठते हैं। और वो जिसने आसमानों को और इस जमीन को बनाया, उससे हम रिश्ता कायम नहीं कर सकते, नहीं कर पाते। और ये बात भूल जाते हैं कि जब अपनी पेशानी हम जमीन पे रखते हैं तो फिर जवाब और हुक्म आसमानों से आते हैं। लेकिन हम आसमानों को कोसते हैं, खुद को नहीं। स्टीवन हॉकिंग्स, हमारे दौर का, एहद हाजिर का वो माया नाज साइंसदान, साइंटिस्ट, जिसने तमाम जिंदगी बदतरीन माजूरी के साथ अपनी गुजारी, और पिछले साल यानी मार्च 2018 में 76 साल की उम्र में उसका इंतकाल हुआ। सारी दुनिया उसे जानती है। सिर्फ 21 साल का वो था जब उसे मायोट्रोफिक लेटरल स्क्लेरोसिस, ये बहुत ही कम लोगों को, बहुत ही रेयर बीमारी है, ये उसकी तशखीस हुई। और वो उसके जिस्म के जो आसाब थे, जो नर्व्स थी, और उसका दिमाग, वो जाया होता गया। डॉक्टर ने उसको शुरू में बताया कि जिंदगी उसकी सिर्फ 2 साल रह गई है, और उसकी गुफ्तगू, उसका बोलना चालना आहिस्ता आहिस्ता कम होता गया। वो पढ़ता था यूनिवर्सिटी में, फिर उसके आज़ान ने, उसकी उंगलियों ने, उसके हाथ पैर ने काम करना छोड़ दिया, फिर वो चलने फिरने से भी माजूर हो गया, और फिर वो व्हील चेयर पे चला गया। एक जगह उसकी गर्दन लग गई, बाकी सारी जिंदगी वो उसी तरह बैठा रहा उस व्हील चेयर पे। कई साल तक वो इसी तरह उस व्हील चेयर पे बैठ के तहकीक करता रहा, और उसका तरीका ये होता था तहकीक का कि खास कंप्यूटर उस जमाने में इजाद हुए, उंगलियां इस्तेमाल करता था, तो कंप्यूटर पे लिखता था वो 15 वर्ड्स शायद 1 मिनट में। इस तरह से कंप्यूटर उसका बना था शुरू में। फिर वो आंखों के इशारों से उसके कंप्यूटर ऐसे बनाए गए कि वो आंखों का इशारा उसका समझते थे, और वो उनसे लिखता था। फिर वो आंखें भी उसकी जो थी वो इशारे देने से कासिर हो गई, माजूर हो गई। फिर ऐसे कंप्यूटर बनाए गए उसके लिए जो उसकी जहन की लहरों से कंप्यूटर्स उनको रीड करते, उसके ख्यालात को पढ़ते, और फिर उनको तहरीरी शक्ल में लेकर आते। और आखिर में जब कंप्यूटर उसका जहन पढ़ रहा था मरने से पहले, तो एक लफ्ज उसके जहन में जो आता, वो कंप्यूटर उसको 1 मिनट में कहीं जाके उसको समझ पाता। 1 मिनट। I would like to thank Yuri Milner for founding these prizes, to recognize outstanding work that may not qualify for the Nobel Prize, because it is very difficult or impossible to confirm experimentally. In my case, although almost every theoretical physicist agrees with my prediction, that a black hole should glow like a hot body, it would be very difficult to verify experimentally. The temperature of और जिंदगी की आखिरी सांस तक दुनिया के बेहतरीन कंप्यूटर्स, बड़ी बड़ी कंपनीज
اس کا خیال، اس کی سوچ پڑھنے کی کوشش کرتی رہی کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں۔ اس نے اپنے انتقال سے صرف 2 ہفتے پہلے جو اپنی آخری تحقیق مکمل کی، وہ اس کی ان تمام پرانی تحقیقات کا نچوڑ تھی کہ 1 سے زیادہ کہکشائیں اس کائنات میں موجود ہیں، دنیا نہیں، کہکشائیں، اور یہ جو کہکشائیں ہیں انہی میں ہماری دنیا بھی موجود ہے۔ اور وہ یہ جو ایک کہکشاں ہے، بہت ساری کہکشائیں ہیں، لاکھوں یا ہزاروں یا کروڑوں، لیکن یہ جو ایک کہکشائیں اتنی بڑی ہے کہ اس کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک روشنی کی ایک کرن 93 ارب سال تک لگتے ہیں اسے پہنچنے میں۔ 93 ارب سال ایک کہکشاں۔ یہ جو اسٹیفن ہاکنگز ہے، اس نے اپنی آخری جو تحقیق اس نے کی، اس کا اس نے عنوان رکھا A smooth exit from eternal inflation، اور اس میں اس نے اس پوری کائنات کی موت کا ذکر کیا۔ لاکھوں کروڑوں کہکشاؤں سمیت یہ جو کہکشائیں جس کائنات کی آغوش میں ہیں، اس کائنات کی موت کا ذکر اسٹیفن ہاکنگز اپنی آخری ریسرچ میں کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم اس دنیا کی، یہ جو دنیا ہے جس میں ہم اس وقت رہتے ہیں، اس کی عمر صرف 600 سال رہ گئی ہے، اسٹیفن ہاکنگز کہہ رہا ہے۔ اور سائنس کو اس سے پہلے زندگی کو کسی، یعنی اسٹیفن ہاکنگز سے کہہ رہا ہے کہ سائنس کو، سائنسدانوں کو اس سے بہت پہلے انسانی زندگی کو کسی اور کائنات تک پہنچ کے اپنے آپ کو محفوظ کر لینا چاہیے۔ اور وجہ یہ ہے کہ موسمیاتی تبدیلیاں، ان کی وجہ سے ہر گزرتے دن کے ساتھ دنیا کا درجہ حرارت یا گرمی بڑھ رہی ہے، جو گلوبل چینجز، کلائمیٹ چینجز آ رہے ہیں، اور سردیوں کے دن کم ہوتے جا رہے ہیں، اور 600 سال رہ گئے صرف۔ اس کے بعد یہ پوری جو دنیا ہے ہماری، یہ ایک آگ کے بڑے گولے کی صورت اختیار۔ سال بتا رہے ہیں جب اس دنیا کی تو باقی دنیاؤں کی بھی جو کہ اس کائنات میں ہے۔ یہ بات کون کر رہا ہے؟ ایک سائنسدان کر رہا ہے، ہمارے دور کا بہترین ماہر فلکیات، وہی بات کہہ رہا ہے۔ یعنی اس وقت سائنس صرف 100 سال زیادہ سے زیادہ اس دنیا کی اور 600 سال اس کائنات کی عمر بیان کر رہی ہے۔ گزرے کئی سالوں سے آخر الزمان میں مختلف مذاہب کا مطالعہ میں نے کیا، اور اس میں کائنات کے خاتمے سے پہلے اہم ترین واقعات بشمول بڑی جنگوں یعنی ملبۃ الکبریٰ کا بھی ذکر ہوا، اور بہت ساری علامات کی میں بات کرتا رہا اور کرتا رہوں گا۔ ان کی کیا ٹائمنگز ہیں، یہ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں۔ وہ اگلے چند برسوں میں، یعنی تینوں بڑے مذاہب جو ہیں
ان کے بڑے علماء کے نزدیک اختلافات بہت ہیں، یہ میں پہلے بتا دوں، بہت سی شخصیات کو اس میں اختلاف ہے، لیکن میں مجموعی طور پہ تینوں بڑے مذاہب کے جو علماء ہیں، اکثر علماء جو کہ آخر الزمان کی علامات پہ ابو رکھتے ہیں، جن کا یہ سبجیکٹ ہے، تمام مذاہب کے، تینوں بڑے مذاہب کے، وہ کہتے ہیں کہ 2023 کو ہرمجدون کے میدان کی واضح صف بندی ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی۔ وہ کہتے ہیں آغاز ہو گیا، لیکن 2023 وہ سال ہے جس میں ایک کلیئرٹی کے ساتھ بڑی جنگوں کے میدان سے سائنس 100 سال لمٹ بتا رہی ہے اور مذہب اگلا شعر بتا رہا ہے۔ اختلافات سائنسدانوں کو بھی ہیں، علماء کو بھی ہیں، لیکن یہ وہ بات ہے جو میں نے آپ کو اسٹیفن ہاکنگ کی بات بتائی، اور پھر میں نے آپ کو تینوں مذاہب کے علماء کی بات بتائی، وہ 2023 کا جو سال ہے اس پہ وہ ڈیٹ فکس کرتے ہیں اپنے ساتھ۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔